दोस्तों वेलकम बैक। पाकिस्तान के मीडिया सर्कल्स में इस वक्त एक अजीब ही शिफ्ट देखने को मिल रहा है। जब से नेगोशिएशंस फेल हुई हैं, वहां के न्यूज़ चैनल्स पर प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप को लेकर काफ़ी तीखी बातें हो रही हैं। उनकी क्रेडिबिलिटी पर सवाल उठाए जा रहे हैं और उन्हें अनरिलायबल बताया जा रहा है। लेकिन ट्विस्ट ये है, वही मीडिया अब जेडी वैंस की तारीफें करते नहीं थक रहा। क्या ये सिर्फ फ्रस्ट्रेशन है या कोई बड़ी डिप्लोमेटिक स्ट्रैटेजी? लेट्स डाइव इन। अब देखिए, ट्रंप साहब एक इंतहाई खुद पसंद, बदइत्माद, बद इखलाक और ऐसे शख्स हैं जिनकी क्रेडिबिलिटी और रिलायबिलिटी। बड़े ही सिविलाइज्ड अल्फाज इस्तेमाल किए हैं वैसे आपने उनके बारे में। रज़ा साहब की मौजूदगी की वजह से, अच्छा चलिए, वरना माजरत के साथ, वरना आप उनको मगरूर, जिद्दी, पता नहीं क्या क्या कहते हैं। और ये मैं नहीं कह रहा। डोनाल्ड ट्रंप अपनी ग्रैंड स्टैंडिंग के लिए इस चीज को इस तरह खेल रहा है या नेतन्याहू का बड़ा प्रेशर है? मैं एक जुमला पढ़ने इसमें डोनाल्ड ट्रंप का बड़ा का इशू भी है, वो जो उसका ब्लस्टर जो होता है, एंड देन सडनली यू फाइंड वो आपने देखा है जो उसने अपना कल ट्वीट किया है हजरत ईसा के, जिस तरह की वेस्ट यूज करता है, वेस्ट में हजरत ईसा की तरह वो फोटो छापते हैं, ब्लास्फेमी जो उस तरह कर रहा है, अपनी वो फोटो छाप दिया जैसे वो हजरत ईसा की तरह लोगों को शिफा दे रहा है। जो तौहीन अमेज़ अल्फाज इस्तेमाल किए हैं पोप लियो के खिलाफ, एक बड़ा लियो का डेढ़ अरब कैथलिक्स का वो लीडर है। रोमन कैथलिक सबसे बड़ा क्रिश्चियनिटी में डिनोमिनेशन है। 1.5 अरब लीडर्स, वो बड़ा पॉपुलर लीडर है पोप लियो, अमेरिकन है बाय द वे। तो उसने क्या कहा है? हाँ। उसने कहा ही इज इन वेटिकन बिकॉज आई एम इन व्हाइट हाउस, और इसको पोप इसलिए बनाया है कि जो डोनाल्ड ट्रंप के साथ पोप डील कर सके। और ये तो लगता है कि जैसे ही वांट्स अ रिजीम चेंज इन वेटिकन आल्सो, कि मैं पोप को भी निकाल सकता हूं। नहीं, मैं एक्सिस ये अमरीकी मीडिया नहीं कह रहा, बल्कि दुनिया का हर बाशऊर शख्स कह रहा है। और अगर आप पोप लियो की आवाज़ सुनते हैं, जिन्होंने ये कहा कि क्या वक्त आ गया है कि मज़हब को आप हवादिस और मौतों के लिए डिस्कस करें। और ट्रंप ने पोप लियो के बारे में बड़े तौहीन अमेज़ रिमार्क्स दिए हैं। और हमें साहब जो उसके बाद उन्होंने अपनी एक तस्वीर ट्वीट की है जिसमें वो उसका ना ही जिक्र करें, मैं जिक्र नहीं कर, क्योंकि ये तो हमारे एक ऐसे नबी की तौहीन है जो सिर्फ क्रिश्चियंस के लिए काबिल एहतराम नहीं, हमारे लिए भी काबिल एहतराम। रज़ा साहब 2.7 बिलियन क्रिश्चियंस हैं। अब उन 2.7 बिलियन में से कम से कम अगर आप दुनिया में देखें तो हर तीसरे में से एक शख्स जो है वो क्रिश्चियन। उनके जज्बात को अगर ये शख्स मजरूह कर सकता है, इसको अगर इंसानियत का एहतराम नहीं है, तो मैं ऐसे शख्स से क्या तवक्को रखूं। लेकिन अब बदकिस्मती ये है कि दुनिया की जो मुआशी क्लॉक है वो टिक हो रही है और बड़ी तेज़ी से ट्रिक हो रही है। लेकिन इसको आप रिलेट करें कि ईरानियों की फ़हम फरासत का, और आप उनको क्रेडिट दें कि जिस क्रेडिबिलिटी के साथ और जिस नेक नियति के साथ उन्होंने आकर ये मुज़ाकरात का एहतमाम किया, मेरे ख़्याल में जेडी वैंस उस मुज़ाकरात के मुतहम्मिल नहीं हो सकते थे। उनके साथ जो दो आपने फरिश्ते उनके बैठाए हुए थे, जो इजरायली एसेट्स थे, जो प्रॉपर्टी डीलर थे न्यू जर्सी के, उनकी मौजूदगी मुझे किसी पॉजिटिविटी की तवक्को नहीं थी। और इसीलिए जेडी वैंस बार बार ट्रंप साहब को फ़ोन भी करते रहे। उनके बकौल उन्होंने दर्जन से ज़्यादा कॉलें की। लेकिन फिर भी मैं रज़ा साहब की बात से मुत्तफ़िक हूँ। हमें अल्लाह ताला से पॉजिटिविटी की उम्मीद रखनी चाहिए। मेरे ख़्याल में जो ट्रंप की स्टेटमेंट आई है उसमें यह बयान आया है कि हमने काफ़ी सारे पॉइंट कवर कर लिए थे, लेकिन कुछ पॉइंट्स थे जिनके ऊपर, अच्छा मेरी ज़ाती राय है कि शायद वो इस नीयत से आए थे कि इस्लामाबाद में अकॉर्ड नहीं करेंगे, इस मामले को आगे बढ़ाएंगे। और जैसे आपने कहा, मेरे ख़्याल में पाकिस्तानी क़यादत इस मसले को आगे लेके चलेगी, राब्ते होंगे और एंगेजमेंट चलती रहेगी इंशाअल्लाह। जो पाकिस्तान ने इनको बैठा दिया, आज ये देखे ना कि वो वापस गए तो उन्होंने ये नहीं कहा कि हम अमेरिकन ने ये नहीं कहा कि हम बैठेंगे नहीं, और ना ही इरानियंस ने भी ये कहा कि हम नहीं बैठेंगे। ठीक है अरशद मलिक साहब, चाइना ने ईरान के मौक़िफ़ की हमायत कर दिया है, रूस ने ईरान के मौक़िफ़ की हमायत कर दिया है, बरतानिया, फ्रांस और अक्सर यूरोपियन कंट्री कह रहे हैं कि जी हम ये जो ट्रंप ने आबनाए हुर्मुज़ को बंद करने का ऐलान किया, हम इसका हिस्सा नहीं बनेंगे। और साथ ही साथ आज एक और अहम डेवलपमेंट हुई है कि सऊदी अरब और ईरान के वज़राए ख़ारजा का आपस में कॉन्टैक्ट हो गया टेलीफोन पर। इसको आप कैसे देखते हैं? देखिए, अगर आप मंतकी लिहाज से देखें तो अमेरिका जो इस वक्त अकेलेपन का शिकार है, नेतन्याहू उनके साथ है, वो कोई, मैं उसको शामिल इसलिए नहीं समझता कि 1980 से जो भी सेहूनी सोच का बंदा आया, जो भी प्राइम मिनिस्टर आया, उसने आके यही कहा कि ईरान पर हमला कर दो, ईरान पर हमला कर दो। ठीक है, सो ये एक सोच है। आपका जो सवाल है, दुनिया इस वक्त मुआशत की सर्वाइवल के लिए
آپ دیکھیں کہ جب سے یہ جنگ شروع ہوئی ہے 38% کی خبر آئی جی ابھی آج بڑی انٹرسٹنگ ہے، اور یہ براک رویڈ جو ہیں اور یہ بندہ بڑی ٹھیک خبریں دیتا رہا آج تک. اس نے انسائڈر لگتا ہے، انسائڈر ہے، اس نے ڈونلڈ ٹرمپ سے بھی بات چیت کرتا رہتا ہے، جس میں لکھتا ہے کہ پاکستانی، ایجپشن اور جو ٹرکش میڈیٹرز ہیں یہ بڑا فل فلیج ابھی زور لگا رہے ہیں، اور کوشش یہ بڑی سویر ہو رہی ہے سیریس قسم کی کہ جو سیز فائر ہے جو 8-9 دنوں میں ختم ہوتا ہے 22 کو ختم ہو رہا اس سے پہلے ایک راؤنڈ مذاکرات شروع ہو اور جائے یا سیز فائر ایکسٹینڈ ہو جائے. لیکن اس میں ایک اپنی اس نے اس کو کوٹ کیا ہے کہ نیتن یاہو جب اپنی کیبنٹ کی میٹنگ کر رہا تھا تو اس کے الفاظ ٹرانسلیٹ نہیں ہو سکتے، میں پہلے پڑھ دوں. کب کر رہا تھا یہ میٹنگ؟ ہماری اس کے بعد ٹاک سے بعد تو وہ اس نے اپنے کیبنٹ کو بتایا. اب کوٹس وہ بات کر رہا ہے وینس کی کہ جے ڈی وینس نے مجھے پلین سے فون کیا جب وہ اسلام آباد سے نکلا، تو جے ڈی وینس نے مجھے فون کیا پلین سے بتانے کے لیے کہ کیا ہو رہا ہے. اب کورٹ میں وہ کہتا ہے ہی رپورٹڈ ٹو می ان ڈیٹیل، رپورٹڈ کا وہ یوز کیا، ہی رپورٹڈ ٹو می ان ڈیٹیل ایز دس ایڈمنسٹریشن ڈز ایوری ڈے اباؤٹ دا ڈیولپمنٹ آف دا نیگوسیشنز. ناظرین کے جو انگریزی نہیں پڑھ سمجھتے کہ انہوں نے جی مجھے رپورٹ کیا کہ ڈیٹیل میں بتایا کیا ہوا، جیسے کہ یہ ٹرمپ ایڈمنسٹریشن روزانہ مجھے رپورٹ کرتی ہے ایوری ڈے کہ کیا کیا نیگوسیشن وہ سی آئی ڈی میں ہوتا تھا نا ماضی میں کہ یہ ڈائری دینی ہے، ڈائری دو کہ آج کیا ہوا، کس نے کیا گفتگو ہوئی. No, it's very, very arrogant کہ Vice President of the United States of America is reporting to the Prime Minister of Israel. آپ دیکھ لیں as does the administration every day. مطلب مجھے روز ڈائری ملتی ہے ان سے، وہ ڈائری دیتے ہیں مجھے پر I am the as if he is the boss. لیکن دیکھیں پہلے دیکھ لیں 3 پازیٹیوز کیا ہیں. سیز فائر کسی نے ختم نہیں کیا، سیز فائر اناؤنسڈ ہے. انہوں نے سی بی ایم کیا کہ ہم نے دیکھا کہ جب شروع ہوئی تو بیروت میں بامبنگ نہیں ہو رہی، وہ بامبنگ رک گئی، اور صدر لیبنان میں تو انہوں نے تباہی پھیلی. ایک اور پازیٹیو میں سمجھتا ہوں کہ جو دونوں بیانات آئے ہیں اقتدام میں بھی وہ کوئی سخت بیانات نہیں ہیں. انہوں نے ایک کھڑکی کھولی ہے ڈائلاگ کے لیے. وینس نے بھی کہا کہ جی ہمارے مذاکرات ہوئے، گڈ نیوز یہ، اس کا جو سایہ کہہ رہے بدرو کہہ جو بھی کہہ رہے ہیں. 2 بندے سے کلوزسٹ ایڈوائزرز، پاول نے کہا تھا، جوناتھن پاول جو قومی سلامتی کا مشیر ہے برطانیہ کا، انہوں نے کہا گارڈین کو کہا ہے، گارڈین کی سٹوری ہے، دے کشنر اینڈ وٹکوف ور ایکٹنگ ایز اسرائیلی ایسیٹس، مطلب اسرائیل کے خاص ان کے. ہم انٹرو میں نے کچھ چیزیں بتائیں، اس میں ایک چیز یہ بھی تھی کہ 4 بجے کے قریب اچھا انہوں نے پریس کو بتایا، یہ صبح اتوار کو 12 تاریخ کو، یہ سیٹرڈے کی اور اتوار کی، سیٹرڈے کی رات اتوار کی صبح 4 بجے کے قریب انہوں نے انڈیکیٹ کیا کہ سنڈے کو ایک اور راؤنڈ چلے گا. پھر وہ اطلاع تھی یہ انڈیکیٹ کر دیا تھا، انڈیکیٹ پریس کو کر دیا تھا کہ سنڈے کو ایک اور راؤنڈ چلے گا. 4:05 پہ وہ کشتر ایک فون پہ کسی سے لگا رہا 10-15 منٹ. اس کے بعد 40 منٹ کا سیشن ہوا، اور اس سیشن کے ختم ہوتے ہی پھر انہوں نے آ کے کہہ دیا کہ جی وہ آ کے جے ڈی وینس ایک اناؤنسمنٹ کرے گا، اور پھر وہ نکل گیا. پہلے سنڈے کو ہونا تھا راؤنڈ، اب پتہ نہیں کشتر کس سے بات کر رہا تھا، وہ کیا ٹرمپ سے بات کر رہا تھا، وہ نیتن یاہو سے کہا تھا یا ٹرمپ ہوگا یا نیتن یاہو ہوگا اور کسی سے. تو جس ڈیل کے اندر سٹیو وٹکوف اور کشتر فلینک کریں گے جے ڈی وینس کو، کیا جے ڈی وینس وہ ڈیل کلوز کر پائے گا؟ اور یہ جے ڈی وینس کا آنا ایک خوشائند بات تھی، کیونکہ یہ بندہ ایک کہہ چکا ہے پرائیویٹلی اور لیک بھی کرا چکا ہے کہ وہ جنگ کے مخالف تھا، اور اس کے عزائم بھی ہیں، سیاسی عزائم بھی ہیں 2028 کے الیکشن کے لیے ریپبلکن پارٹی کی طرف سے. تو مجھے لگتا ہے کہ یہ ہو سکتا ہے ٹرمپ نے if they were close to a deal. ٹرمپ کی ایک بڑی کلیئر بات ہے، وہ اچھی چیزوں کا کریڈٹ وہ خود لیتا ہے. He won't allow his subordinate to take that credit. اس نے وینس پر نہیں کہا تھا کہ اگر یہ ڈیل ہوگی تو کریڈٹ میرا، اگر نہ ہوگی تو وہ اس نے کہا ہوگا بچو پہلے ادھر آؤ نا، پھر رپورٹ بیک ٹو می. پھر سافٹ کارنر دکھایا جا رہا ہے. پاکستان میڈیا انہیں ایک ویژنری اور زیادہ بیلنسڈ لیڈر کی طرح پروجیکٹ کر رہا ہے. شاید انہیں لگتا ہے کہ وینس کے ذریعے انہیں یو ایس ایڈمنسٹریشن میں کوئی نئی راہ مل سکتی ہے. اس کو کہتے ہیں ڈیوائیڈ اینڈ رول. ایک طرف بڑے لیڈر کو ٹارگٹ کرو اور دوسری طرف ان کے رننگ میٹ یا ٹیم سے امیدیں لگاؤ. کہ آپ کو لگتا ہے کہ ٹرمپ کی کریڈیبلٹی پر سوال اٹھانے سے پاکستان کو کوئی فائدہ ہوگا، یا جے ڈی وینس واقعی ان کی امیدوں پر کھرے اتریں گے؟ یہ جیو پولیٹیکل گیم اب اور بھی انٹرسٹنگ ہو گیا ہے. آپ کا کیا اوپینین ہے؟ کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. جے ہند.